फजलुर रहमान साहब क्यों नहीं मान रहे? किसकी बात? पीटीआई, हुकूमत और इत्तेहादियों की या पीटीआई की? पीटीआई की। देखिए जरूरत तो हुकूमत और इत्तेहादियों ने हुकूमत में तो शामिल नहीं करना चाहते। वो हुकूमत और इत्तेहादियों ने बलूचिस्तान की हुकूमत नहीं दे सकते जो वो चाहते हैं। हुकूमत और इत्तेहादियों ने इस वक्त कुछ नहीं दे सकते, उन्हें पता है एक आध वजारत से ज़्यादा कुछ नहीं, प्रेसिडेंटशिप भी गई हाथ से गई। तो इसलिए मेरे ख्याल में पीटीआई उनसे बात कर रही है ना, हुकूमत तो नहीं बात कर रही, बात तो पीटीआई कर रही है। असद कैसर साहब 2-3 दफ़ा गए हैं, उमर अयूब साहब गए हैं, लेकिन अभी तक कोई कॉन्क्रीट बात नहीं हुई, कोई बात तय नहीं हुई। कुछ गारंटीज मांग रहे हैं ना मौलाना साहब? हाँ, मौलाना साहब की सबसे बड़ी बात यह है कि वो कहते हैं कि मैं तो एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ तहरीक चलाना चाहता हूँ। हाँ। आप कहते हैं कि हमने एस्टेब्लिशमेंट से बात करनी है, हमने तो बात ही पिंडी से करनी है। अच्छा, तो अगर मैं तहरीक चलाऊंगा और आपकी बात हो गई तो मैं कहाँ खड़ा हूँ? मौलाना साहब की सरबराही के हवाले से भी कोई इश्यूज हैं कि मैं फ्रंट फुट पर आना चाहता हूँ? नहीं, पीडीएम में भी लेकिन तो वो वही तो सरबराही आएंगे है ही ना वो उनके हाथ फ्रंट में। फुट पे। यहाँ खान साहब के अलावा ऑप्शन नहीं। खान साहब तो जेल में है ना, खान साहब फ्रंट फुट पे कैसे आ सकते लेकिन बात तो उन्हीं की है ना। हैं? नहीं, वो आ कैसे सकते हैं? मतलब वो किसी जलसे से खिताब तो नहीं कर सकते, धरने अभी तो कह उनकी रहे रिहाई हैं नहीं बाहर आ हुई। रहे हैं। जब आएंगे, अभी तो दिल्ली दूरस्थ है ना, जब आएंगे तो फिर तो मंजरनामा ही बदल जाएगा ना, फिर तो मौलाना की कोई जरूरत ही नहीं रहेगी। अच्छा, हाँ, फिर तो अपने तौर पे वो खुद चला लेंगे। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि पीटीआई तहरीक चलाना चाहती है, इस्लामाबाद की तरफ चढ़ाई करना चाहती है, लॉन्ग मार्च करना चाहती है, धरना देना चाहती इतनी है। गर्मी में मौसम नहीं साथ दे रहा। कितनी खूबसूरत बात की आपने। एक गर्मी है क्योंकि पंजाब तो बिल्कुल नहीं तैयार हो सकता इस गर्मी में। पंजाब के लिए तो आपको अगस्त सितंबर तक का इंतजार करना पड़ेगा। तो अभी तो मई है, जून, जुलाई, अगस्त, अब तो लेट मौलाना साहब की एक कॉल पे बंदे इकट्ठे हो सकते हैं। केपी से ही ना, इस्लामाबाद में बैठे रहेंगे, वो इस्लामाबाद में बैठे रहेंगे, लेकिन तो मौलाना के बगैर नहीं खेल बनता। एग्जैक्टली। अब मौलाना क्या कहते हैं? मौलाना कहते हैं कि एक तो पीटीआई की आदत है कि खान साहब बंदे भेजते हैं, पहले पीडीएम से भी मुज़ाकरात के लिए भेजते थे, यूटर्न ले लिया, फिर एंड पे कहते हैं मुझे नहीं कबूल। तो मौलाना जो लोग आते हैं उन्हें कहते हैं कि आपके पास कितनी अथॉरिटी है? अच्छा, कि आप मेरे से कोई बात तय करेंगे, वो अडियाला जेल से अंडू नहीं हो जाएगी, इसकी क्या गारंटी है? लिहाजा उसके भी 2-3 जो हैं फॉर्मूले कल की मुलाकात में बने। ठीक, देखें, मौलाना को तो बानी पीटीआई की कोई जरूरत नहीं है। नहीं, श्योरिटी तो उन्हीं से मांग रहे हैं ना, तो वो श्योरिटी उनके घर आके दें। मौलाना अभी तक कभी पीटीआई वालों को मिलने गए हैं उनके घर? नहीं, लेकिन स्टेटमेंट तो वही दे आते रहे हैं ना, हैं। यहूदी नहीं, एजेंट वही आते कहना हैं। सियासी बयान था। उससे वो ठीक है, वो आने के लिए अब सूरत हाल ये है कि वो ये मांग रहे हैं कि कोई इमरान खान का खत लेकर आए। अच्छा, हैंड राइटिंग कि जी आप मौलाना को रिक्वेस्ट हो जिसमें कि आप ये तहरीक चलाएं, मैं आपके साथ हूँ, और पीटीआई एज पार्टी मेरे साथ को मुआहिदा साइन करे। खान साहब क्यों लचक नहीं दिखा रहे? नहीं, मुआहिदा भी चाहिए। जैसे पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन के दरमियान चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ, ऐसे मौलाना कहते हैं कि पीटीआई मेरे साथ एक चार्टर साइन करे और एक तारीख रकम करे। अच्छा, तो और उस चार्टर पर जो है वो इमरान खान का खत पहले मौजूद हो कि इस चार्टर का मुझे कबूल है और मेरी तरफ से ये बंदा इस पे दस्तखत करेगा। वो उस चार्टर पे साथ लगा होगा उनका खत कि उन्होंने इसको ऑथराइज किया है, ताकि कल को वो मुकर ना जाए कि मेरी मर्जी के बगैर दस्तखत हुआ। वो कहेंगे मैंने ये चार्टर पढ़ा है साहब को कि नहीं आज तुम पार्टी में तो कल नहीं। लिहाजा वो चार्टर की जो शराइत हैं उनमें एक शर्त ये भी है कि एस्टेब्लिशमेंट से बात नहीं की जाएगी, और पीटीआई को अपने इस मौक़िफ़ से पीछे हटना पड़ेगा कि हम एस्टेब्लिशमेंट से बात करने के लिए तैयार हैं। ये पक्की खबर? ये पक्की खबर है। मौलाना ने कहा है कि आप ये मुझे लिख कर दें कि आप ये नहीं कहेंगे कि हम पिंडी से बात करने को तैयार हैं, हम एस्टेब्लिशमेंट से बात करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि मौलाना ये कहते हैं कि मुझसे एस्टेब्लिशमेंट बात करने के लिए तैयार है, मैंने इनकार किया बात तो। लेकिन एस्टेब्लिशमेंट फैसिलिटेट भी तो नहीं किया मौलाना साहब, तो इसी इस चीज वक्त की केड़ निकाल रहे हैं। मौलाना से बात करने के लिए तैयार है आज की सूरत हाल में। मौलाना कहते हैं मैं बात नहीं कर रहा, लेकिन कल को पीटीआई बात नहीं करेगी, इसका क्या सबूत है? मौलाना साहब बोझ उठा लेंगे इसका? किसका? कि एस्टेब्लिशमेंट से बात नहीं करनी और मैं मौलाना उठा सकते हैं, पीटीआई से नहीं उठेगा। आप बात समझे, मसला पीटीआई का है कि जिनका तो सारी तहरीक का मकसद ही ये है कि हमने एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत के दरवाजे खोलने। क्यों इतनी नाराजगी है वैसे मौलाना साहब की एस्टेब्लिशमेंट के साथ? देखिए, मौलाना समझते हैं एस्टेब्लिशमेंट ने उनके साथ इंतखाबात में ज्यादती की है, वो जीत रहे थे, उन्हें हरवाया गया है। आप मेरी बात समझे, वो समझते हैं कि उनकी कुछ सीटें थी जो वो जीत रहे थे, उन्हें हरवाया गया है,
تو یہی تو پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ہوا ہے. لیکن مسئلہ انتخابات کی دھاندلی پر اتفاق ہے پی ٹی آئی اور ان کا. اسٹیبلشمنٹ کی نے دھاندلی کی ہے, اس پر بھی دونوں پارٹیوں کا اتفاق ہے. موجودہ اسمبلیاں جعلی ہیں, اس پر بھی دونوں پارٹیوں کا اتفاق ہے. یہ حکومت فارم 47 کی ہے, 45 کی نہیں ہے, اس پر بھی پی ٹی آئی اور جے یو آئی کا اتفاق ہے. مسئلہ اختلاف کہاں ہے؟ اختلاف یہ ہے کہ پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں, مولانا کہتے ہیں کہ اگر آپ نے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے تو آپ میرا کندھا استعمال کر کے بات کر لیں گے, میں کندھا کیوں دوں؟ آپ نے بات کرنی ہے تو اب جب ہم تحریک چلائیں گے, سڑک گرم کریں گے, جلسہ کریں گے, جلوس کریں گے, تو وہ آپ سے بات کر لیں گے, تو پھر آپ ڈیل کر لیں گے, پھر میں کہاں جاؤں گا. تو اس کی کوئی گارنٹی دیں کہ آپ پہلے تو یہ پالیسی سٹیٹمنٹ دیں کہ ہم آج کے بعد اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں. اس کے علاوہ چارہ کیا ہے؟ اس کے علاوہ چارہ کیا ہے؟ اسٹیج اگر ایک ہو جاتا ہے اور یہاں پر لانگ مارچ ہو جاتا ہے اور احتجاج شروع ہو جاتا ہے, لیکن پھر اس کے بعد آپشن کیا؟ اگر پی ٹی آئی مان گئی 10 مہینے کی جیل کاٹنے کے بعد کہ اسٹیبلشمنٹ ہی واحد راستہ ہے, تو پھر مولانا صاحب کو ابھی نہیں سمجھ لینا چاہیے؟ مولانا کہتے ہیں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ ہی واحد راستہ ہے آپ کے نزدیک تو جائیں بات کر لیں, میرے کندھے کیوں چاہیے آپ کو؟ کیلے چلا لیں, میرے پاس کیوں کرنے آتے ہیں؟ آپ کے پلے کیا ہے؟ وہ تو نہیں کر رہی نا اسٹیبلشمنٹ آپ سے بات, وہ کہتے ہیں میرے سے کر رہی ہے, آپ سے نہیں کر رہی. آپ کرنا چاہتے ہیں, میں کرنا نہیں چاہتا اس وقت. لیکن ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ کے پاس دینے کے لیے کیا ہے مولانا صاحب کو؟ مزمل صاحب یہ بڑی گہری بات ہے. کافی کچھ. کیا؟ کافی کچھ. آگے کی بات, آگے کی بہت بات ہو سکتی ہے. اچھا. ہاں, لیکن بات یہ ہے کہ مولانا اس وقت نہیں بات کر رہے, یہ بات ٹھیک ہے. پی ٹی آئی بات کرنا چاہتی ہے, یہ بات بھی ٹھیک ہے. تو لہٰذا ناظرین کو یہ فرق بات سمجھنی چاہیے. دیکھیں ایک تو مولانا کو یہ بھی گلا ہے کہ آپ نے محمود خان اچکزئی کو صدارتی امیدوار بنا دیا. ان کا موقف ہے تحریک آپ نے میرے ساتھ چلانی ہے, اور صدارتی امیدوار محمود خان اچکزئی, یہ تو جا کے اس کے ساتھ تحریک چلا لیں. وہ ٹرسٹ وردی ہے, وہ کہتے ہیں. نہیں, بندے نہیں ہیں نا محمود خان اچکزئی کے پاس, ایک ووٹ نہیں ملا انہیں بلوچستان سے. وہ کہتے ہیں میرے پاس تو 22 ووٹ تھے بلوچستان میں, میرے تو پارلیمانی پارٹی موجود ہے, لیڈر آف دی اپوزیشن موجود ہے, میں وہاں کی سب سے بڑی پارٹی ہوں جے یو آئی وہاں کی. وہ تو نون اور پیپلز پارٹی نے مل کے حکومت بنائی ہے. وہ کہتے ہیں میرے پاس کے پی میں ووٹ ہے, میرے پاس قومی اسمبلی میں ووٹ ہیں, مجھے نہیں بنایا. لیکن ان کے بیانات بھی اسٹیبلشمنٹ مخالف بیانات ہیں. یہ تو تمام. دیکھیں آپ کو تحریک صرف بیانات سے تو نہیں چلنی, تحریک پریس کانفرنسوں سے چل جائے گی نہیں, تحریک تو سڑک پہ چلنی ہے. تو محمود خان اچکزئی کے پاس سڑک پہ کیا ہے؟ کچھ نہیں. آپ میری بات سمجھے نا. تو وہ کہتے ہیں کہ آپ نے کیا ان کو بنایا تو ان سے جا کے تحریک تحفظ آئین چلا لینا محمود خان اچکزئی کے ساتھ. تو اس کے ساتھ تو نہیں, انہوں نے تو اچھا پہلا مولانا کو ایک اور غصہ ہے کہ آپ نے تحریک تحفظ آئین کا پہلا جلسہ ہی پشین میں کیا, جو میرا انتخابی حلقہ ہے, میرے خلاف جلسہ کیا جا کے. آپ میری بات سمجھے نا, ٹھیک ہے نا. تو وہ کہنے لگے کہ کوئی تو اپنی پی ٹی آئی ایک طرف میرے سے روز بات کرنے آ جاتی ہے, دوسری طرف اچھا یہ محمود خان اچکزئی وغیرہ سارے مولانا کے مخالف ہیں جی بلوچستان میں. تو ایک طرف آپ نے مولانا کے مخالف گود میں بٹھائے ہوئے ہیں, دوسری طرف آپ روز مولانا کے ساتھ جو ہے بات کرنے پہنچ جاتے ہیں. لیکن نتیجے پہ نہیں پہنچ رہے, نتیجے پہ نہیں پہنچ رہے. شاید وہ یہی بات ہے جو آپ کہہ رہے ہیں, شرائط ہیں. آپ میری بات سمجھیں گے, کل عمر ایوب صاحب کو لے کے گئے ہیں اور مولانا نے جو کلپ ہے, ہمارے پاس مولانا کا کلپ موجود ہے, جس میں وہ کچھ فرما رہے ہیں. سنیں ذرا. آئین پاکستان کی کوئی حیثیت نہیں رہی ہے, پارلیمنٹ کی اہمیت ختم ہو چکی ہے, جمہوریت اپنا مقدمہ ہار رہا ہے, دہشت گردی کے خلاف آپریشن گزشتہ 15 سالوں سے چل رہا ہے. آپ نے مولانا کی بات سنی, وہ ابھی پارلیمان کے اندر ہی بات کرنے کا کہہ رہے ہیں. ابھی سڑکوں کی بات پی ٹی آئی اور جے یو آئی کی طے نہیں ہوئی, ٹھیک ہے نا. اور سڑکوں کی بات طے ہونے کے اندر بڑے مراحل ہیں. ایک تو موسم بہت بڑا مرحلہ ہے, ہیٹ ویو ہے, جون جولائی آگے دیکھیں نا, آگے عید بقر آ جانی ہے, بڑی عید آ جانی ہے 20 جون تک. ویسے ہی دینی جماعتیں مولانا قربانی کرنی ہے, اس کے بعد پھر محرم آ جانا ہے. محرم بھی کوئی موسم نہیں ہے احتجاجی تحریک چلانے کا. اچھا اب پی ٹی آئی کو جلدی ہے, وہ کہتے ہیں بس جون سے شروع کر دیں. کیوں جلدی ہے؟ پتہ نہیں کیوں جلدی ہے. وہ سمجھتے ہیں ٹائم بہت تیزی سے گزر رہا ہے کہ فوری طور پہ جلسے کرنے تو شروع کر دیے جائیں. لیکن تحریک تحفظ آئین جو ہے وہ ابھی تک ایک بڑا جلسہ نہیں کر سکی پنجاب میں, کے پی میں. کیا تحریک تحفظ آئین ہے, جماعت اسلامی اس میں سے بھاگ گئی. وہ کہتے ہیں پنجاب میں مریم نواز صاحبہ کرنے نہیں دے رہی. کبھی جلسے اجازت لے کے بھی کی جاتی ہیں. مولانا کو کراچی میں اجازت نہیں مل رہی تھی, مولانا کو کراچی میں اجازت نہیں مل رہی تھی, انہوں نے کر لیا نا. مولانا کو نہیں کوئی روک سکتا. اس کا مطلب ہے کہ مولانا اگر مولانا اجازت کے محتاج تو نہیں ہے.
अगर मौलाना का स्टेज होगा तो वो स्टेज मौलाना को लगाना आता है, वो इजाजत के मोहताज नहीं है। पीटीआई इजाजत की मोहताज है, इनकी तो जान निकल जाती है डीसी इजाजत ना दे, घरों से भाग जाते हैं। तो इसलिए बात समझे, मौलाना की जो गारंटी है कि इमरान खान ये ऐलान करे कि वो आइंदा एस्टैब्लिशमेंट से बात नहीं करेगा और लिख कर ये बात मुझे दे, फिर हम आगे बात। अच्छा, हाफिज अब्दुल्ला साहब भी कह रहे हैं कि बानी पीटीआई के साथ नाइंसाफी नहीं होनी चाहिए, तो ये नाइंसाफी वो तो एक सीबीएम देना कि माहौल बातचीत कर रहे, लेकिन तो देखिए ना मिलती जा रही है। कराची के जलसे में मौलाना के कोई पीटीआई का लीडर तो मौजूद नहीं था ना। जो स्टेज इकट्ठा होना है उसकी शराइत आप समझें, उसके लिए बानी पीटीआई को ये कैटेगोरिकल स्टेटमेंट देनी है कि मैं पिंडी से बात नहीं करूंगा, एस्टैब्लिशमेंट से बात नहीं करूंगा, और लिख कर भी देना है मौलाना को ये बात।